बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। कोई बंदा बीमार हुआ। अब बाज़-औक़ात ऐसा होता है किसी बंदे के पास कोई बुज़ुर्ग मौजूद है तो पहुँच गए और उनसे अर्ज़ की कि हज़रत दम कर दीजिए, बीमार हूँ या नज़र बद लग गई है। या मिसाल के तौर पर छोटे बच्चों को हम अक्सर ले जाते हैं, मौलवी साहब के पास भी ले जाते हैं कि भाई इनको जो है ना दम कर दीजिए। और ऐसा नहीं है कि कारी साहब, मौलवी साहब या किसी बुज़ुर्ग से आपने दम करवाया उससे फ़ायदा नहीं होता। फ़ायदा होता है, बाज़ औक़ात होता है, बाज़ औक़ात नहीं होता। अच्छा, बाज़ औक़ात इस तरीके से भी होता है, आपका किसी आमिल से कोई ताल्लुक़ है, आप उसके पास चले गए कि भाई मैं बीमार हूँ या मुझे तकलीफ़ है या जिस्म में दर्द है, सर में दर्द है, कोई भी ऐसा मामला है जिस्मानी रूहानी, तो आपने बोला कि मुझे दम कर दीजिए। उन्होंने आपको दम किया, आप ठीक हो गए। एक तरीक़ेकार ये भी होता है कि वो आमिल किसी दूसरे शहर में मौजूद है, आप दूसरे शहर में मौजूद हैं, आपने उन्हें फ़ोन किया और बताया कि सरकार मेरी तबीयत इस किस्म से ऐसी है और मैं दवाई लेने के बावजूद भी ठीक नहीं हो पा रहा हूँ, आप मेहरबानी करें दम कर दें। तो ठीक है, उन्होंने बोला ठीक है मैं आपको दम करता हूँ। अब उन्होंने फ़ोन रखा, थोड़ी देर बाद आपकी तबीयत में आपने महसूस किया कि बेहतरी हो गई है। ठीक है, आपने घंटे बाद, 2 घंटे बाद दोबारा फ़ोन किया कि सरकार आपने दम कर दिया। तो उन्होंने कहा जी मैंने दम कर दिया था, आप मज़ीद कर दूंगा, आप ठीक हो जाएंगे। और ऐसा नहीं कि ऐसा होता नहीं है, होता है, आप ठीक हो गए, बिल्कुल ठीक हो गए। आज जो मेरा असल में मौजू है वो यही है कि दम है क्या और दम की साइंस क्या है। मैं आपके सामने मौजूद हूं, मैंने कुछ पढ़ा, आपको फूंक मार दी, ये बात समझ में आती है। आपने मुझे कहा कि दम कर दीजिए, मैंने कुछ चीज़ें पढ़ी, उसके बाद आपको फूंक मार दी, आप ठीक हो गए। ये बात हमारी अकली तौर पर हमें समझ में आ जाती है कि उसने यकीनन कलाम इलाही पढ़ा होगा, उसके बाद फूंक मार दी, कलाम इलाही में शिफा है, मुझे उससे शिफा हो गई। लेकिन अगर मैं आपके सामने मौजूद ही नहीं हूं, आप मुझे फ़ोन करें और कहें कि आप मुझे दम कर दें, फिर मैं आपके फ़ोन रखने के बाद कुछ पढ़ूं, पढ़ने के बाद आपको दम करूं और आप वहां जिस जगह पर भी हों वहां ठीक हो जाएं, ये बात समझ में नहीं आती कि ये कैसे हुआ। अच्छा, बाज़ औक़ात तो ऐसा होता है कि आपको मैंने देखा है, कई दफ़ा ऐसा होता है कि मेरा कोई दोस्त आ गया, उसने अपनी तकलीफ़ बताई कि मैं बड़ी तकलीफ़ में हूँ। मैंने कहा कोई मसला नहीं है, हमारे बुज़ुर्ग मौजूद है, मैं अभी फ़ोन करता हूँ। मैंने फ़ोन किया, बोला सरकार मेरा दोस्त है, ये उसका नाम है, आप इसको दम कर दीजिए। मसला यहाँ पर यह पैदा होता है कि एक बंदे, दम करने वाले बंदे ने, वो किसको दम कर रहा है उसने देखा ही नहीं है, लेकिन उसका दम भी असर अंदाज है, उससे वो ठीक हो जाता है। आज बताना ये मकसद है। देखिए दम क्या है। दम असल में आपकी फूंक है। फूंक क्या है? फूंक आपकी जिंदगी है। अगर अभी आपका दम रोक लिया जाए, आपकी सांस को रोक लिया जाए, मौत वाक़या हो जाएगी। आपकी पूरी जिंदगी इस सांस के दारो मदार पर खड़ी है। सांस खत्म, इंसान खत्म। अब यह सांस किस तरीके से जारी है और इससे फूंक क्या पैदा हो रही है वो है। अब आमिल हजरात क्या करते हैं? आमाल करते हैं, इसलिए कि वो लाजमी बात है, ये उनका पेशा है। अब वो ऐसे आमाल करते हैं, वज़ाइफ करते हैं, चिल्ला कशी करते हैं, जिससे उनकी रूह के अंदर लताफत पैदा हो जाती है। आम इंसान की रूह अलग होगी, उनकी रूह अलग होगी, क्योंकि उन्होंने रियाजत की है। रियाजत करने का मकसद यही था कि उसकी सांस के अंदर जो है ना, फूंक के अंदर शिफा पैदा हो, लताफत पैदा हो, एनर्जी निकले। अब वो आमिल जब दम करेगा, उससे आपको 100% फायदा होगा, बनिस्बत इसके कि एक इंसान इबादत गुजार है, वो इबादत इलाही करता है, जिक्र अज़कार करता है, दम उसका भी आपको असर करेगा, लेकिन आमिल का ज़्यादा करेगा क्योंकि उसने इस पर मेहनत की है। दम आपकी रूह की फूंक है। आपको यहाँ ये बताता चलूँ कि मौत के वक्त जो रूह निकलेगी वो आपके इन्हीं हवा से, खमसा से बाहर निकलेगी। जिस तरीके से पाँव के नाखून से खींचना शुरू की जाएगी, आखिर में आँखों का खुला रह जाना वो इसलिए है कि वो नाक, कान और मुंह से बाहर आएगी। और रूह जो है ये सफ़ेद धुएं की तरह है, और इसको आप आम धुएं से भी हल्का समझे, तशबीहन ये कह रहा हूँ। तो यही वो फूंक है
جو اثر انداز ہوتی ہے، آپ اس پر محنت کریں گے، آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ اچھا، ایک تو ہو گئے عامل حضرات جو پیشے کے اعتبار سے اعمال کرتے ہیں، فائدہ ہوتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں اولیاء اللہ کی طرف۔ اولیاء اللہ دم کرتے ہیں اور ان کا دم 1000 عامل مل کر اگر ایک دم کریں گے تو وہ ایک ولی کے دم کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اس کے دم میں اتنا اثر ہوتا ہے، دم سے مراد اس کی روح کے اندر اتنی طاقت موجود ہوتی ہے، اتنی لطافت موجود ہوتی ہے، اتنی انرجی موجود ہوتی ہے کہ دوسرے انسان کا مرض تو مرض، اس کا قلب بھی روشن ہو جاتا ہے، اس کی عقل بھی روشن ہو جاتی ہے، وہ پورا انسان روشن ہو جاتا ہے۔ ان کے دم کے اندر اس قدر طاقت ہوتی ہے۔ کیوں؟ کہ وہ دم پر محنت نہیں کرتے، وہ باطن پہ محنت کرتے ہیں، اور ان کی محنت اصل میں اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے، نہ کہ پیشے کے اعتبار سے لوگوں کو دم کرنا ہے۔ یہ تو ہو گئی دم کی سائنس۔ جتنی روح پر محنت ہوگی اتنے آپ کے دم میں اثر ہوگا۔ دم آپ کی پھونک ہے، آپ کی زندگی ہے، دم نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں۔ اب اس بات پر آتے ہیں کہ ایک بندہ جو دم کر رہا ہے، اس نے دوسرے جس کو دم کیا جا رہا ہے اس کو دیکھا ہی نہیں ہے، وہ دوسرے شہر میں، آپ دوسرے شہر میں، تو کیا ہوتا ہے؟ اصل میں ہوتا یہ اس طریقے سے ہے کہ اس انسان کے تصور یعنی کہ لاشعور مطلب کہ کل کائنات کے اندر جو کچھ بھی موجود ہے وہ آپ کے لاشعور کے اندر موجود ہے۔ وہ انسان لاشعور میں تصور کرتا ہے، اس کے بعد اس انسان مطلب پتہ چل گیا دوست ہے اور یہ بھی پتہ چل گیا مرد ہے، تو وہ ایک مرد کا خاکہ تیار کرتا ہے کہ اس قسم کا ایک انسان ہے، اور اس کے تصور میں اس قدر طاقت ہوتی ہے کہ وہ آپ کو سامنے لا کر اور آپ پر پھونک مارتا ہے، اور آپ دنیا کے کسی کونے میں بھی موجود ہوں آپ کو اس کا دم اثر کر جاتا ہے۔ کیوں؟ کہ یہ جو پورا دنیا کا گول دائرہ ہے، اس سے علاوہ اس میں جو کچھ بھی موجود ہے، اس پوری کائنات کے اندر جو کچھ بھی موجود ہے وہ سب آپ کے لاشعور کے اندر بھی موجود ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ کسی چیز کا آپ تصور کریں گے اس کا وجود ہی نہیں ہے، جس چیز کا وجود ہی نہیں ہے اس کا آپ تصور ہی نہیں کر سکتے ہیں۔ یہ بڑی اہم بات ہے۔ دم صرف دم نہیں ہے، دم ایک پوری سائنس ہے۔ جو لوگ اس سائنس کو سمجھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس سے کیا اور کچھ بھی کام لیا جا سکتا ہے۔ میں نے مختصر ایک پہلو آپ کے سامنے رکھا، اور میرا پہلو رکھنے کا مقصد اصل میں یہ تھا کہ آپ کو ایک سوچ ملے۔ ہم تو لکیر کے فقیر ہیں، کسی نے بولا دم کرا لو، کبھی سوچا ہی نہیں دم ہے کیا، چلے گئے بزرگ کے پاس۔ اچھا، کبھی کسی سے سوال بھی نہیں کیا کہ دم ہوتا کیا ہے، یہ دم ہے کیا؟ ایک ایک ذرے کے اندر، ایک ایک لفظ کے اندر علم کے سمندر موجود ہیں۔ یہ پہلو دینے کا مقصد یہ تھا کہ آپ بھی سوچئے، اور یہ جو تمام ویڈیوز بنانے کا سلسلہ ہے وہ بھی یہی ہے کہ آپ غور و فکر کیجئے، سوچئے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، شعور دیا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ میری ویڈیوز وہی لوگ دیکھیں جو مسائل میں پھنسے ہوئے، جو روحانیت کے طالب ہیں، بلکہ میری ویڈیوز بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ کو غور و فکری کا موقع ملے، اور یہ جو چھوٹے چھوٹے لفظ ہیں جو ہم عام روٹین میں بولتے ہیں، ہم ان کی حقیقت نہ جانتے ہیں نہ پہچانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عاجزانہ دعا ہے جو میں نے کہا اس کو لوگوں کو اتنا فہم دے دے کہ وہ اس سمجھ سکیں، ہمیں مزید ان باتوں پر غور و فکری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھ گناہگار سیاکار کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔